आउट ब्रेक ये फ़िल्म 2024 में रिलीज़ हुई है। ये फ़िल्म फुल खौफ से भरा हुआ है। एक नफ्सियाती थ्रिलर फिल्म है जिसकी हिदायतकारी जेफ वोल्फ ने की है। फिल्म नेल एक रियासती पार्क रेंजर और उसकी बीवी एबी के गिर्द घूमती है, जो अपने नौजवान बेटे बैन के गायब होने के सदमे से दो चार हैं। उम्मीद है ये वीडियो आप दोस्तों को ज़रूर पसंद आएगी। अगर वीडियो पसंद आए तो अपने भाई को सपोर्ट करें, चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक करके दो अल्फाज कमेंट्स में ज़रूर लिखें। कहानी का आगाज़ नेल के गम और एहसास जुर्म से होता है, जो उसकी हकीकत की तशरीह को मस्ख कर देता है। जैसे जैसे कहानी आगे बढ़ती है, ऐसे लगता है कि उनके छोटे से मुआशरे में ज़ोंबियों का हमला हो रहा है, लेकिन इख्तिताम पर एक चौंका देने वाला मोड़ आता है। ज़ोंबियों का हमला और वबा दर हकीकत नेल के जहन की तख्लीक है, जो उसके बेटे की मौत के सदमे से निपटने का एक तरीका है। फिल्म का आगाज़ नेल और उसके साथियों के साथ होता है, जो एक पागल कुत्ते के हमले का जवाब देते हैं। नेल की कुत्ते को गोली मारने में नाकामी उसके जज्बाती इंतशार और अपने बेटे के गायब होने के एहसास जुर्म को जाहिर करती है। फ्लैशबैक से पता चलता है कि बैन ने गायब होने से पहले नेल से झगड़ा किया था, जिसने नेल और एबी को तबाह कर दिया। नेल को ज़ोंबी नज़र आने लगते हैं, जिनमें एक लड़की भी शामिल है, जिसे वो डूबने से बचाता है, लेकिन बाद में वो उस पर हमला करती है। नेल का ख्याल है कि जानवरों में फैलने वाला वायरस इंसान में मुंतकिल हो गया है। नेल और एबी एक साथी के घर भागते हैं, लेकिन वहाँ वो एक मुतासरा ख़ानदान को पाते हैं। एबी को काट लिया जाता है और वो ज़ोंबी बन जाती है, जिससे नेल की मायूसी और बढ़ जाती है। फिल्म के आखिरी हिस्से में ये इंकशाफ होता है कि ज़ोंबियों का हमला दरअसल नेल का वहम है। हकीकत में बैन नेल से झगड़े के दौरान एक चट्टान से गिरकर मर गया था। नेल अपने जुर्म को कबूल कर नहीं कर पाता और उसका जहन एक मतवाज़ी दुनिया तख्लीक करता है, जहां वो ज़ोंबियों से लड़ता है। फिल्म का इख्तिताम उस पर होता है जब नेल को पुलिस ने गोली मार दी, जब वो आईने में अपना मस्के चेहरा देखता है, जो उसके गम से बच न पाने की अलामत है। फिल्म इस बात को दरियाफ्त करती है कि गम हकीकत को कैसे मस्क कर सकता है, जहां नेल के वहम उसके बेटे की मौत के सदमे से निपटने की कोशिशें हैं। कहानी जहनी सेहत पर सदमे के असरात को उजागर करती है, जहां नेल का जहन एक मुतबादल हकीकत तख्लीक करता है ताकि वो सच्चाई का सामना न कर सके। ट्रेन टू बुसान 2016 में ये फ़िल्म रिलीज़ हुई है। ये फ़िल्म फुल हॉरर उन मूवियों में शामिल होता है जिनकी दहशत और खौफ दूर दूर तक फैली होती है। सूक वो, जो कि एक मसरूफ़ फंड मैनेजर और तलाक याफ्ता वालिद है, सियोल में अपनी कम उम्र बेटी सो आन के साथ रहता है। अपनी बेटी को वक्त न देने के एहसास से जुर्म में वो उसे बोसान में उसकी माँ से मिलवाने के लिए ट्रेन में ले जाता है। ताम जैसे ही वो KTX ट्रेन में सवार होते हैं, एक मुतासरा औरत छुपकर अंदर आ जाती है, जो ज़ोंबी में तब्दील होकर एक ट्रेन एटिलेटेंड पर हमला कर देती है। वायरस तेज़ी से फैलना शुरू हो जाते हैं और मुसाफिरों के दरमियान भगदड़ मच जाती है। बच जाने वाले अफराद, जिनमें सूक वो, उसकी बेटी सोआन, एक बहादुर मगर मेहरबान शख्स सांग हुआ और उसकी हामला बीवी सोंग, क्योंकि एक हाई स्कूल बेसबॉल खिलाड़ी गोक और उसकी दोस्त जिन हैं, और एक खुदगर्ज बिजनेसमैन यून सुक शामिल हैं। अपनी जान बचाने के लिए जद्दोजहद करते हैं। ट्रेन डिजोन स्टेशन पर रुकती है, जहां उन्हें लगता है कि ये एक महफूज मकाम होगा, लेकिन शहर पहले ही ज़ोंबियों से भरा हो चुका होता है। दोबारा ट्रेन में वापस भागते हैं, लेकिन कई मुसाफिर इस अफरा तफरी में मारे जाते हैं। जिंदा बच जाने वाले अफराद मुख्तलिफ बोगियों में फंस जाते हैं, जहाँ ज़ोंबी उनके दरमियान हायल होते हैं। सूक वो, उसके साथी मुख्तलिफ बोगियों से गुजरते हुए अपने प्यारों तक पहुँचने की कोशिश करते हैं। जैसे जैसे ट्रेन बोसान की तरफ बढ़ती है, ग्रुप को मालूम होता है कि शायद बोसान ही वाहिद महफूज मकाम बचा है, लेकिन उसी दौरान यून सुक, जो कि एक खुदगर्ज
بزنس مین ہے، بار بار دوسروں کو دھوکہ دیتا ہے، جس کی وجہ سے کئی لوگ مارے جاتے ہیں۔ زومبی ٹرین کے بیشتر حصے پر قابض ہو جاتے ہیں اور بچ جانے والے افراد کو اگلی بوگیوں کی طرف بھاگنا پڑتا ہے۔ سانگ ہوا بہادری سے اپنے جان قربان کر دیتا ہے تاکہ سوک وہ اور دوسرے لوگ محفوظ رہ سکیں، جبکہ یوسک بھی زومبی کے ہاتھوں متاثر ہو جاتا ہے، مگر مرنے سے پہلے مزید نقصان پہنچانے کی کوشش کرتا ہے۔ سوک وہ اسے ٹرین سے باہر پھینک دیتا ہے، مگر اس دوران وہ خود بھی زومبی کے کاٹے جانے کی وجہ سے متاثر ہو جاتا ہے۔ جب سوک وہ کو یقین ہو جاتا ہے کہ وہ بھی زومبی میں تبدیل ہونے والا ہے تو وہ اپنی بیٹی کو آخری الوداع کہتا ہے اور خود کو ٹرین سے نیچے گرا دیتا ہے تاکہ اسے نقصان نہ پہنچا سکے۔ آخرکار سونگ کیونکہ اور سوان بوسان پہنچ جاتے ہیں۔ وہاں فوجی انہیں زومبی سمجھ کر گولی مارنے والے ہوتے ہیں، لیکن سوان اپنے والد کا سکھایا ہوا گانا گانا شروع کر دیتی ہے، جس سے فوجیوں کو یقین ہو جاتا ہے کہ وہ انسان ہیں۔ یوں وہ دونوں بچ جاتے ہیں اور فلم ایک افسوسناک مگر امید بھرے انجام کے ساتھ ختم ہوتی ہے، جو اس بات کی عکاسی کرتا ہے کہ بقا کی جنگ میں قربانی اور محبت کتنی اہم ہوتی ہے۔ کرزن آف دی کریکن یہ فلم 2020 کو ریلیز ہوئی ہے۔ یہ فلم فل ہارر مووی ہے۔ کرزن آف دی کریکن ایک چینی مونسٹر فلم ہے جس کی ہدایت کاری وو شیل نے کی ہے، جو 15 دسمبر 2020 کو ریلیز ہوئی۔ فلم ایک کارگو جہاز کے گرد گھومتی ہے جو سمندر میں سفر کے دوران اچانک ایک سمندری راکش کے حملے کا شکار ہو جاتا ہے۔ عملہ جو پرچیوں سے متاثر ہوتا ہے آہستہ آہستہ تبدیل ہو کر اپنی انسانی صفات کو کھو دیتا ہے، جس سے افراتفری اور بقا کی جدوجہد شروع ہو جاتی ہے۔ فلم کا آغاز ایک ڈرامائی منظر سے ہوتا ہے جہاں ایک بڑا آکٹوپس ایک بھرے ہوئے ساحل پر حملہ کرتا ہے۔ یہ راکش جو سمندر میں جوہری آلودگی سے پیدا ہوا ہے، سمندری کوڑے کرکٹ اور ایک ڈوبا ہوا جہاز لوگوں پر پھینکتا ہے۔ ایک ساحل پر موجود شخص مچھلی کی شکل میں تبدیل ہو جاتا ہے اور ایک عورت کو اس کے وزن پر تنقید کا نشانہ بنایا جاتا ہے، جو فلم کے افراتفری اور غیر معمولی انداز کو ظاہر کرتا ہے۔ کارگو جہاز کا عملہ سمندری قزاقوں کے ہاتھوں اغوا ہو جاتا ہے، جو انہیں ایک دور دراز جزیرے پر موجود سمندری راکش کو مارنے کے لیے چارے کے طور پر استعمال کرنے کا منصوبہ بناتے ہیں۔ عملے کو مختلف چیلنجز کا سامنا کرنا پڑتا ہے، جن میں تبدیل شدہ گلی مین زومبیز اور دیگر سمندری مخلوقات جیسے 2 سر والے شارک اور قاتل بیٹلز شامل ہیں۔ جہاز پر موجود ایک خاتون سائنسدان جس نے اپنے شوہر کو راکش کے ہاتھوں مرتے دیکھا تھا، عملے کی بقا میں اہم کردار ادا کرتی ہے۔ فلم کا اختتام ایک ڈرامائی اور غیر متوقع انجام پر ہوتا ہے جہاں سب مر جاتے ہیں اور خیالوں میں پہنچ جاتے ہیں، جسے ایک چھوٹے ساحل والے قصبے کے طور پر دکھایا گیا ہے۔ یہ غیر حقیقی انجام فلم کے کلٹ اپیل میں اضافہ کرتا ہے، جس میں ماحولیاتی آلودگی کے پیغام کو غیر معمولی انداز میں پیش کیا گیا ہے۔ فلم جوہری آلودگی اور کوڑے کرکٹ کے خطرات کو اجاگر کرتی ہے، جس میں سمندری راکش ماحولیاتی تباہی کی علامت کے طور پر کام کرتا ہے۔ اپنے مضحکہ خیز اسکرپٹ، خراب ڈبنگ اور ہنسنے والے خصوصی اثرات کی وجہ سے مشہور یہ فلم اپنے تفریح اور غیر منقطع انداز کی وجہ سے مقبول ہوئی ہے۔ فلم میں کونگ فو، گن فو اور راکشوں کے درمیان لڑائیوں کا مرکب پیش کیا گیا ہے، جو 2000 کی دہائی کے سیفے چینل کی فلموں کی یاد دلاتا ہے۔ کرزن آف دی کریکن ایک تیز رفتار افراتفری سے بھری مونسٹر فلم جو ماحولیاتی موضوعات کو غیر معمولی ایکشن اور مضحکہ خیز مزاح کے ساتھ جوڑتی ہے۔ اگرچہ یہ تنقیدی طور پر سراہی نہیں گئی، لیکن اس کا منفرد انداز اور کلٹ اپیل اسے بھی موویز اور مونسٹر فلمز کے شائقین کے لیے یادگار بناتا ہے۔